3-4 खबरें हैं जिनके हवाले से आज बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करेंगे कि कल लाहौर में जो वाक़या पेश आया, उसके हवाले से बात करेंगे कि पुलिस ने उस वाक़ये को किस तरह हैंडल किया और अवाम का रद्द-ए-अमल कैसा था और जो एएसपी साहिबा थीं वो कैसे शहर बानो साहिबा, उनको ट्विटर के ऊपर और बाकी सोशल मीडिया के ऊपर उनको कैसे हीरो के तौर पर पेश किया गया या उनको एक अच्छा उनका पोर्ट्रेट बनाया गया और उसमें हकीकत क्या है, वो मैं आज सब आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो बात करते हैं कि वो लाहौर में एक खातून है, उन्होंने अरबी एक लिबास पहना हुआ था जिसके ऊपर अरबी ज़ुबान में कैलिबरी की गई थी, फ़ॉन्ट किया गया था यानी कैलिबरी डिज़ाइन बनाया गया था। तो हमारे पाकिस्तान में जो लोग हैं उन्होंने देखा, उनका जो ज़हन है वो थोड़ा मज़हबी किस्म का है। उन्होंने देखा कि उसके लिबास के ऊपर जो है वो कुरान मजीद जो है वो टाइप हुआ हुआ है या कुरान मजीद लिखा हुआ है। तो उन्होंने इसको तौहीन समझा और उसके इर्द-गिर्द इकट्ठे हो गए। हालाँकि इसमें पाकिस्तानी अवाम का भी कसूर नहीं है। पाकिस्तानी अवाम को इतना इश्तियाल अंगेज़ बना दिया गया है मज़हब के हवाले से और इतना क्रिटिकल बना दिया गया हुआ है कि वो लोग सोचते ही नहीं हैं और ना ही समझते हैं। सबसे पहले वो फैसला करते हैं, उसके बाद वो सोचते हैं कि हमने क्या कर दिया है। उन्होंने औरत को देखा और उसके आले-दुआले हो गए, इर्द-गिर्द हो गए, उन्होंने घेरा तंग कर लिया। और वहाँ पे इतने ज़्यादा लोग भी नहीं थे और वो पुलिस वाली आई, एक हीरो के एक्शन बनाकर एक फ़िल्मी सीन क्रिएट किया गया, क्योंकि वो फ़िल्मी सीन क्रिएट तो कर लेते हैं क्योंकि उनका आईजी भी ऐसा है, उसने भी वो भी टिकटॉकर है तो उसने भी एक्टिंग तो करनी थी क्योंकि वो भी उसी आईजी की तालिबा है, स्टूडेंट है, पुलिस वाली है, उसी के नीचे काम करती है, तो उसने एक सीन तो क्रिएट करना था और ये सीन सिर्फ़ इसलिए क्रिएट नहीं किया गया क्योंकि पिछले दिनों अ, टेक्सला में एक औरत के मुँह पर थप्पड़ मारा गया और यही नहीं, आपने देखा पंजाब पुलिस ने कितनी पुलिस गर्दी की हुई है और पूरे निज़ाम को नंगा करके रख दिया हुआ है और अवाम के साथ इतना ज़ुल्म और दहशत करके रखा हुआ है इन्होंने। अ, लड़कियों जिनकी शादी भी नहीं हुई उनके ऊपर तशद्दुद करते हैं ये मर्द पुलिस वाले हज़रात और उनको पता नहीं कहाँ-कहाँ लेके जाते हैं, थानों में बंद करते हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, घरों की दीवारें फलांगी जाती हैं, उनको घसीटा जाता है। ये सब कुछ आपने देखा है और इन इन चीज़ों को कम करने के लिए फिर इस तरह की इनको एक्टिंग करनी पड़ती है, फ़िल्मी सीन क्रिएट करने पड़ते हैं, जिस तरह कल उन्होंने फ़िल्मी सीन क्रिएट किया, हालाँकि इतने बंदे भी मौजूद नहीं थे, फिर भी वो आईं, किस तरह आप लोगों ने देखा कि एक बॉलीवुड की फ़िल्म की सीन की तरह वो आती हैं और वहाँ पे लोगों को बताती हैं कि हमने औरत को इस तरह रेस्क्यू करना है, ये है, थोड़ा-सा लेक्चर झाड़ती हैं और फिर वो किसी ने सही कहा था कि ये लोग इतने पढ़े-लिखे भी नहीं हैं और ना ही ये जो है सोचने या समझने की कोशिश करते हैं। वही हुआ जिसका डर था, उन्होंने हीरो तरीके से उनको रेस्क्यू तो कर लिया और होना तो ये चाहिए था कि उनको लेके जाती या 3-4 इमाम पेश या कोई अच्छे आलिम दीन बुलाती और वो इस चीज़ की तस्हीह करते, वो लोगों को बताते कि अरबी भी एक ज़बान है, उसमें भी कुछ न कुछ लिखा जा सकता है। ऐसा कुछ भी लिखा जा सकता है जो हम उर्दू में भी लिख सकते हैं, हम इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। क्योंकि उर्दू, इंग्लिश सारी ज़बानें जितनी भी हैं, अरबी हैं, सब लोग उसी में अपना इज़हार ख़्याल करते हैं, जो उनकी अपनी ज़बान होती है। हम कुछ भी लिख सकते हैं, कुत्ता भी लिख सकते हैं, बग़ैरत भी जो भी मर्ज़ी हमारे ज़हन में आए हम लिख सकते हैं क्योंकि हमारी ज़बान है। अब अरबियों की चूँकि अरबी ज़बान है, तो वो उसमें गाने भी लिखते हैं, शायरी भी लिखते हैं, अ, अपना इज़हार भी करते हैं, मोहब्बत का जो भी है, गुस्से का इज़हार भी करते हैं। तो अरबी में कुछ भी लिखा जा सकता है, लेकिन वो कुरान मजीद नहीं था। उसके ऊपर कुछ और लिखा हुआ था, वो उनका ब्रांड का नेम था, जो भी लिखा हुआ था, तो लोगों ने उसको गलत समझ लिया और फिर थाने में लेकर जाके वो पुलिस वाली उस औरत को मजबूर करती है या जो सारे पुलिस वाले हैं वो उस औरत को मजबूर करते हैं और एक मौलवी को साथ बिठा के मौलवी साहब जो है वो उनसे कन्फेशन ले रहे होते हैं, माफ़ी मंगवा रहे होते हैं। तो ये अवाम को क्या सबक देना चाहते हैं कि जो भी देखे, इस तरह का कोई भी देखो, उसको सोचे समझे बिना पकड़ो और पुलिस के हवाले करो और फिर माफ़ी मंगवाओ। यही हल करना है हमारे इस माशरे का जो पहले से ही नोचा जा चुका है, जो पहले से ही खाया जा चुका है। बस अब इस मुआशरे के ऊपर हम क्या करें? आश खाते हैं,
آنکھوں میں اشک آتے ہیں، کیا کچھ کر نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہی اس معاشرے کا حامی و ناصر ہوگا۔ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے، اور ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے جنہوں نے ان عناصر کو اس معاشرے میں جگہ دی ہوئی ہے۔ دوسری جانب ہم چلتے ہیں کہ ایک خبر آئی ہے پیپل پارٹی کے ایک رہنما کی جانب سے کہ پہلے ہم لوگ تحریک انصاف کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے ہم گئے تھے، ہم نے تحریک انصاف کو دعوت دی تھی کہ ہمارے ساتھ مل کے حکومت بنائے۔ اب تعریف وہ ہے جو دشمن بھی کرے، تو دشمن بھی تعریف کر رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو ہم نے دعوت دی تھی کہ ہمارے ساتھ مل جائیے اور حکومت بنا لیجیے، اور اگر وہ ان سیاستدانوں کی طرح ہوتا تو اس کو بھی کیا چاہیے تھا، بڑوں کے ساتھ بھی دوستی ہو جانی تھی، حکومت بھی بن جانی تھی، باہر بھی آ جاتے اور اپنے کیسز بھی ختم کروا لیتے، اپنے لوگوں کو بھی باہر نکلوا لیتے، پیسے کھاتے اور اسی نظام کے ساتھ گھل مل جاتے اور پھر انہی کے اشاروں پر ناچتے۔ لیکن وہ لیڈر ہیں، انہوں نے ان کی بات نہیں مانی اور انہوں نے اپنے آپ کو اندر رکھنا پسند کیا جیل میں، اپنے جو کیسز ہیں ان کا سامنا کرنے کا فیصلہ کیا، نہ کہ اپنے آپ کو ایزی کیا اور اس جو تھوڑی سی آسانی ہے اس کو اس میں اپنے آپ کو دھکیلا۔ تو یہ ہوتی ہے لیڈر اور گیدڑ میں فرق کی پہچان۔ اس کے علاوہ پنجاب اسمبلی میں آج جو ہے وہ حلف برداری ہوئی وزیر اعلیٰ کے لیے، تو جو تحریک انصاف کے جو نامینیٹڈ امیدوار تھے، سنی اتحاد کونسل کے امیدوار، ان کو مال روڈ کے اوپر بھی روک لیا گیا، ان کو وہ جہاں پہ تھے، جہاں سے آ رہے تھے وہیں پہ ان کو روکا گیا، ان کو اسمبلی میں نہیں آنے دیا گیا۔ کچھ لوگ اندر آ پہنچے اور کچھ لوگ اسمبلی میں پہنچ ہی نہیں پائے، ان کو آنے ہی نہیں دیا گیا پولیس کی جانب سے اور باقی جو ہے سیکورٹی اداروں کی جانب سے، ان کو اندر ہی نہیں آنے دیا گیا۔ تو یہ تو آج کا حال رہا، اور مریم صاحبہ آئیں اسمبلی میں، آج ہی آتے ہی انہوں نے کچھ بندوں کو اپنی اوقات یاد دلا دی۔ انہوں نے ایک پاکستان تحریک انصاف سے ایک لوٹا بن کے گئی تھی، اب میں ایک مناسب لفظ نہیں ہے، اس کو کہنا نہیں چاہیے لیکن ہے ہی ایسا، تو میں کیا کہوں۔ جب وہ ملنے کے لیے آگے بڑھی مریم نواز صاحبہ کو، تو مریم نواز صاحبہ نے ان کا ہاتھ جو جھٹک دیا اور پیچھے ان کو دھکیلا، یہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے باقاعدہ۔ تو انہوں نے ان کو دھکیلا اور کہا کہ آپ پیچھے رہیں اور میرے جو سوٹ ہے اس کو خراب مت کریں۔ تو یہ تو انہوں نے اس کو اپنی اوقات یاد دلا دی، اور ان کو بھی آج شرم تو آ رہی ہوگی، لیکن شرم کیا شرم آئے گی، بے شرم لوگوں کو کیا شرم آتی ہے۔ بہرحال یہ تو ان کو خود ہی پتہ ہونا چاہیے، ہمیں کیا اس چیز سے لینا دینا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ پیپل پارٹی کا ایک اور رہنما آصف کرمانی صاحب، اور نواز شریف کے بہت بڑے فیلو ہیں، وہ خود اس چیز کا دے رہے ہیں دیا، انہوں نے خود یہ اپنے منہ سے بیان دیا ہے کہ پیپل پارٹی اور نواز شریف یا نون لیگ کو آپس میں زبردستی کی شادی کروائی گئی ہے، بڑے لیڈروں کی جانب سے یا بڑوں کی جانب سے۔ ان کے الفاظ ایگزیکٹلی یہ تھے کہ بڑوں کی جانب سے ایک زبردستی کی شادی کروائی گئی ہے کہ اگر پنجاب میں، کیونکہ جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ تو ساری پارٹیاں لینا چاہتی تھیں، جن کی وہ اکثریت تھی وہ تو لینا چاہتی تھیں، لیکن جو وفاق کی حکومت ہے، جو میجر حکومت ہے، وہ کوئی لینا نہیں چاہتا تھا۔ وہ کہتے تھے کہ سارے راستے میں روڑے ہیں، ہمارے پاؤں زخمی ہوتے ہیں، اس طرح ہے، تو بہانے بازی چل رہی تھی، کوئی لینا ہی نہیں چاہتا تھا۔ تو جو بڑے تھے انہوں نے پھر ان کو دھمکایا کہ اگر نہیں لیں گے تو ہم آپ کو جائیداد سے نکال دیں گے، جس طرح بڑے گھر کے لوگ کہتے ہیں۔ تو اس طرح انہوں نے ان دونوں کی زبردستی شادی کروائی اور ان کو مل کے بٹھایا کہ آپ وفاق میں حکومت کریں۔ اب یہ حکومت آگے چلے گی یا نہیں چلے گی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت بہت دیر تک چلے گی۔ بہرحال اس کو چلنا چاہیے، حکومت کو، پاکستان کے لیے یہ بہتر ہے کہ کوئی نہ کوئی جمہوریت جو بھی ہو، جیسی بھی ہو، لولی لنگڑی جتنی بھی ہو، اس کو کم سے کم چلنا چاہیے۔ جمہوریت کی جو ہے ایک لے، اس کو برقرار رکھنا چاہیے۔ تو یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہوتا کہ جمہوریت کے اوپر جب بھی وار ہوتا ہے تو ملک کے اوپر وار ہوتا ہے، جمہوریت کے اوپر جو بھی وار ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ ساری چیزیں ملک کے لیے اچھی ہونی چاہیے۔ ہماری ہر وقت یہی دعا ہے کہ اللہ ملک پاکستان کو ہمیشہ
تا قیامت سلامت رکھے اور ہم اس میں ہنستے بستے رہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا دوستو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔